चिड़िया चुग गई खेत। पश्मीना का ताल्लुक एक खूबसूरत रुखसारी इलाके से था। वो मेरे वालिद की एक कज़न की बेटी थी। हम रावलपिंडी में रहा करते थे और पश्मीना से तभी मुलाकात हो पाती जब वालिद के इन रिश्तेदारों के यहाँ किसी की शादी होती और हमको मधु किया जाता। मुझको सरसब्ज और खूबसूरत मनाजर से घिरा हुआ ये गाँव बहुत भला लगता। तभी मैं बाबा जान से शादी में शिरकत के लिए इसरार करती। इस बहाने मेरी पश्मीना से भी मुलाकात हो जाती। वो गाँव की आबो हवा में पली बढ़ी थी और इसकी परवरिश पर रूह परवर खुली आबो हवा में हुई और ये सब असरअंदाज हुई थी। इसके चाल में बिजली की सी तेजी थी। क्या इस पहाड़ी लड़की की तारीफ बयान करूं। बोलती थी तो लगता था कि कल सुरीली आवाज में कोई गीत आलाप रही हो। फैदो सहर की सी रंगत थी इसकी और गालों पर शफक की लाली। बीचों बीच वो फितरत की बेटी लगती थी। कुदरत ने इस शाहकार को बतौर ख़ास तख्लीक किया था और इसके माँ बाप को इसका मुहाफ़िज़ मुकर्रर किया था। मुद्दत बाद जब वो हमारे घर अपने शौहर का इलाज कराने आई, मैं इसको पहचान न सकी। हालात ने बिलाखिर इसके गुलाब चेहरे से ताजगी और खूबसूरत छीन ली थी। 5 भाइयों की इकलौती बहन थी। माँ इसके लिए अच्छे से अच्छा लिबास बनाती और बेहतरीन अंदाज में तरबियत भी की, मगर वो इसकी तकदीर को बेहतर ना बना सकी। अभी ये कली पूरी तरह खिलने भी ना पाई थी कि गोरिश खां इसकी जिंदगी में खजा की परछाई बनकर दाखिल हुआ। वो बस्ती के सबसे दौलतमंद और बाअसर आदमी था और लोगों पर हावी रहता था। वो बस्ती के लोगों के छोटे मोटे मसाइल हल का और सरदारी के मसनद पर विराजमान रहता था। वो शादीशुदा और बाल बच्चेदार आदमी था, मगर अपनी अयाश तबीयत की वजह से पश्मीना पर नज़र रखे हुए था। जब वो 14 बरस की हो गई और रवाज के मुताबिक इसकी शादी के बारे में सलाह मशवरे होने लगे तो गोरिश ने इसके वालिद से पश्मीना का हाथ मांग लिया। लेकिन बाप और भाई के इसे सौगनों के जहन्नुम में झोंकने के लिए रजामंद ना हुए और उन्होंने गोरिश खान को साफ इनकार कर दिया। ये इनकार गोरिश की अनाप्रस्त तबीयत पर खुला थप्पड़ था। इसने खुलम खुला तो कुछ बात ना कही, लेकिन दिल में इन लोगों से बदला लेने के लिए सोचने लगा। पश्मीना का भाई सुलेमान जिस लड़की से शादी चाहता था, इस लड़की के बाप की यही शर्त थी कि वो तभी अपनी लड़की जरीना को देगा जब बदले में इसके बेटे काबुल के लिए रिश्ता मिलेगा। जरीना के वालिद ने फैसला सरदार पर छोड़ दिया। सरदार गोरिश ने फैसला सुना दिया कि सुलेमान को जरीना का रिश्ता तभी मिल सकता है जब वो अपनी बहन पश्मीना का रिश्ता बदले में काबुल को दे देगा। ये बात पश्मीना के वालिद को मंजूर ना थी, क्योंकि काबुल खान का नाम काबुल था, लेकिन वो किसी सूरत इसकी बेटी के काबिल ना था। ताहम हालात से समझौता करना ही था। गोरिश खान खुश था कि इसने ऐसा फैसला करा कि पश्मीना के बाप इनकार किया तो बेटे यानी सुलेमान ने वालिद पर दबाव डाला। वो किसी सूरत अपनी मोहब्बत को खोना न चाहता था। बेटे के दबाव से बाप मजबूर हो गया और इसने हथियार डाल दिए। पश्मीना और इसकी वालदा भी काबुल से रिश्ते पर बहुत रोई, मगर इनकी आहो फगां पर किसी ने कान ना धरे। सुलेमान तो जरीना को पाकर ईद हो गई, मगर इसकी बहन बेचारी खुद भाई की खुदगर्जी पर मारी गई। ये शोखो चंचल लड़की जो अकबर भी थी, अपने वालिदैन की अतात गुजारी में चुपचाप काबुल खान के हुजरे में आन बसी। जाहिरी तौर पर वो पुरसकून दिखाई देती थी, लेकिन इसके अंदर हर वक्त एक जंग जारी रहती। वो काबुल को दिल से कबूल ना कर सकी, ताहम हालात से समझौता करना ही था। गोरिश खान खुश था कि इसने ये सा फैसला करा अगर पश्मीना के बाप को सबक सिखा दिया है कि जिसने सरदार के रिश्ते को ठुकरा दिया, इसको कम ज़हन अजद के पल्ले बांध दिया गया। जब इसने देखा कि ये शरीफ घराना और इनकी लड़की हर हाल में साबिर शाकिर और पुरसकून है, तो फिर इसे बेइज्जत के एहसास ने घेर लिया। इसने किसी न किसी तरह पश्मीना की सास को बावर करा दिया कि इसकी बहू बाकिरदार लड़की नहीं है। वो किसी और से शादी करना चाहती थी, लेकिन मैंने बस्ती और बरादरी की इज्जत बचाते और तुम्हारी लड़की का ख्याल करते हुए ऐसा फैसला किया। काबिल की माँ अनपढ़ जाहिल औरत थी जिसकी जिंदगी रख रखाव से आ रही थी। इसके कहने पर वो बहू के किरदार की खोज में चकन्ने रहने लगी। यूं भी इसकी पश्मीना की खामोशी जहर लगती थी। वो चाहती थी कि ये लड़की काबिल की बीवी बनकर खुश नहीं है, हर वक्त चुप चुप और संजीदा रहती है। सो जरूर दाल में कुछ काला ही होगा। कुदरत भी शायद इन दोनों पश्मीना पर ना मेहरबान हो गई थी, क्योंकि सास के शक को यकीन में बदलने का मौका बहुत जल्द मिल गया कि एक दिन इसकी बहू दरख्त से खुबानियां तोड़कर ला रही थी कि नाले के पास पड़े पत्थरों में पांव रखने से इसका पैर हट गया और वो अपना तवाजुन बरकरार न रख सके। इत्तेफाक से पास ही एक शख्स मूसा खान मवेशियों के लिए घास इकट्ठी कर रहा था। इसने जो पश्मीना को गिरते देखा दौड़ कर आया। ये शख्स पश्मीना का मामू था। इसने जो पश्मीना को गिरते देखा दौड़ कर आया।
یہ حیض پشمینہ کا ماموں ذات تھا۔ اس نے پتھروں پر گرتی ہوئی پشمینہ کا ہاتھ پکڑ کر اس کو اٹھنے میں مدد دی۔ ابھی اسے قابل کی ماں نے دیکھ لیا۔ وہ دور سے یہ نہ دیکھ سکی کہ مدد کو آنے والا مرد کون ہے جس نے اس کی بہو کا ہاتھ پکڑا ہے، اور یہ اسے دیکھنے اور جاننے کی ضرورت بھی نہ تھی۔ پھر تو جیسے پشمینہ کے لیے گھر ایک جہنم بن گیا۔ ساس اسے بات بات پر تانے دینے لگی۔ جو لڑکی کبھی ماں باپ کی ایک چھڑکی تک سننے کی عادی نہ تھی، ساس اس پر ہاتھ اٹھانے لگی۔ اس نے پھر بھی اف نہ کی، چپ چاپ زندگی کے عذاب سہتی رہی، کیونکہ اب اس کا منصب اور بڑھ گیا تھا۔ وہ ماں بننے والی تھی، ان کی باتیں سننی اور برداشت کرنا تھیں۔ ایک روز ساس اس کو چولہا جلانے والی لکڑی سے پیٹ رہی تھی کہ اس کی ماں آ گئی۔ اس نے بیٹی کو چھڑایا اور اس سلوک کی وجہ پوچھی۔ بھلا وہ کیا بتاتی؟ شادی اور اس کے بعد کے مسائل سردار ہی حل کرتے تھے، اور وہ نہ چاہتی تھی کہ اس کے مسئلے سردار کی مرضی سے حل ہوں۔ وہ اس قسم کے فیصلوں سے خوفزدہ تھی۔ وہ اب برادری پر اعتبار نہیں کر سکتی تھی۔ وہ مطمئن تھی کہ قابل اس کے خوش تھا۔ وہ اسے تنگ نہیں کرتا تھا، محبت کرتا تھا اور کچھ نہیں کہتا تھا۔ بیٹے کی پیدائش پر وہ تو اس سے اور بھی زیادہ محبت کرنے لگا تھا۔ ساس کو بیٹے کا بہو کی طرف یہ جھکاؤ اچھا نہیں لگا۔ تبھی اس نے قابل کے کان بھرنے شروع کر دیے۔ وہ تھا تو ذرا کم عقل، یہاں کی باتوں سے بھڑک جاتا تو بیوی کو مارنے لگتا اگر بعد میں اس کو شدید دکھ ہوتا۔ یوں اس کی ذہنی حالت دن بہ دن خراب ہونے لگی۔ غصے اور دکھ کے ملے جلے اثرات نے اس کے کمزور ذہن پر دباؤ ڈالا۔ وہ اسے برداشت نہ کر سکا اور نفسیاتی مریض بن گیا۔ قابل کی ماں گورش خان کو گھریلو خلفشار سے گاہے بگاہے آگاہ کرتی اور مشورے لیتی تھی۔ سردار صاحب کو اچھا موقع ہاتھ لگا۔ وہ پشمینہ کی شخصیت کو تو نہ توڑ سکا، اس نے قابل کے کچے ذہن کو مٹھی میں لینا شروع کر دیا۔ اب وہ باتوں باتوں میں بستی والوں کو کہتا تھا کہ قابل بیچارہ پہلے صرف بھولا تھا، اب مشکوک و شبہات نے پاگل کر دیا ہے۔ بستی کے لوگ بھی اس کے ساتھ مل گئے اور قابل کو پاگل کہنے لگے۔ کچھ عرصے اور بھولے بھالے آدمی نے لوگوں کے اس رویے کو برداشت کیا، لیکن جلد ہی اسے خوف خود اپنی ذہنی صحت میں شک ہونے لگا۔ پاگلوں جیسی حرکتیں کرنے لگا۔ اب وہ 3 دن کھانا نہ کھاتا اور گاہے گاہے اس پر جنونی کیفیات کے دورے پڑنے لگے۔ اس کے بعد اس کے پہچاننے کی حس ختم ہو گئی۔ اس وقت تک پشمینہ 3 بچوں کی ماں بن چکی تھی۔ قابل ہی تو اس کی آس امید تھا، یہ آس بھی ختم ہونے لگی۔ اب گورش کے دل پر ٹھنڈک بیٹھی کہ پشمینہ کے ماں باپ نے اس کو ٹھکرا کر جو بے عزتی کی تھی، اس نے قابل کو بستی بھر میں پاگل قرار دلوا کر بدلہ لے لیا تھا۔ جب بیٹا پاگلوں کی سی حرکتیں کرنے لگا تو قابل کی ماں کی عقل ٹھکانے آئی کہ یہ میں نے کیا کر دیا۔ وہ پیروں فقیروں کے چکر میں پڑ گئی۔ کہتی گھر والوں نے میرے بیٹے پر تعویذ کیے ہیں۔ یہ خیال جنون کی حدوں تک پہنچ گیا۔ ادھر قابل دنیا سے رفتہ رفتہ بے گانہ ہونے لگا، اپنے بچوں کو بھی نہ پہچانتا تھا۔ وہ اس کو سردی گرمی کا احساس جاتا رہا۔ وہ دراصل بیوی سے اتنی محبت کرتا تھا کہ پشمینہ کے بارے میں بد کردار کا لفظ اسے برداشت نہیں تھا، اور ماں ہی اس کو اس بارے میں سب سے زیادہ صدمہ پہنچاتی تھی۔ پشمینہ کے بھائی اور والد قابل کو راولپنڈی لے کر آئے۔ ڈاکٹر کو دکھایا۔ انہوں نے ماہر نفسیات ڈاکٹر کو دکھانے کے لیے کہا، اور میرے والد صاحب نے ان لوگوں کو رہائش دی، کافی مدد کی۔ اس طرح قابل بھائی کا علاج شروع کیا گیا۔ ذہنی امراض کے ہسپتال سے علاج کروانے سے کچھ بہتر تو ہو گئے، لیکن پہلے جو اپنی مشقت سے اپنی زمین پر سال بھر کا اناج اگا لیتے تھے، اس کام سے ہو گئے۔ خاندان والے افسوس کرتے تھے، لیکن ان کے بچوں کی ذمہ داریاں کوئی قبول کرنے کو تیار نہ تھا۔ بہرحال پشمینہ کے بابا اپنے داماد، بیٹی اور بچوں کو واپس بستی لے گئے اور ساس سے الگ اس کو 2 کمروں کا گھر لے کر دیا، جہاں وہ اپنے شوہر اور بچوں کے ساتھ رہنے لگی۔ قابل اب کمانے کے قابل نہ رہا تھا۔ ہر وقت سوچوں میں غرق، خدا جانے کیسی بارے اور کیا سوچتا رہتا تھا، اور بیچاری پشمینہ محنت مشقت کر کے گھر چلانے پر مجبور تھی۔ جب تک باپ زندہ رہا، بھائی بھی اس کا حال پوچھ لیتے تھے۔ والد کے بعد اسے کوئی پوچھنے والا نہ تھا۔ بھائی اپنی دنیا میں مگن اور وہ غم کی دنیا میں تنہا زندگی کی گاڑی گھسیٹتی رہی۔ وہ میٹرک پاس تھی، مگر چھوٹے سے گاؤں میں پھیلا اسے کون سی نوکری مل سکتی تھی۔ اب وہی ساس اس کی منت کرتی تھی، مجھے معاف کر دو، مجھ کو پہچان نہ تھی، اب عقل آئی ہے جب بیٹے کو ہاتھ سے گنوا دیا ہے، لیکن اب پچھتاوے کی کیا ہوت کہ چڑیاں چگ گئی کھیت۔